कुरान पढ़ाओ। अस्सलाम वालेकुम। हुक्म दिया जाए उसको बस कर लो, उसको उसी तरह कर लो, उसकी ज़्यादा बारीकी में नहीं जाओ वरना हलाकत में जाओगे। और मुझे एक वाक़या भी याद आया, सूरह बकरा, सूरत का नाम भी सूरह बकरा यानी कि गाय, उसके अंदर जो वाक़या है गाय का वो भी ऐसे ही है कि जब एक शख्स का कत्ल हो गया था, कातिल का पता नहीं चल रहा था, तो मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का ये वाक़या है। तो मूसा अलैहिस्सलाम से जो है ना लोगों ने कहा कि कातिल जो है आप अल्लाह के मतलब पैगम्बर नबी हैं, हमें बताइए कि इसका कातिल कौन होगा। अल्लाह ताला से हम पूछ के हमें बताइए कि कातिल कौन है ताकि हम उसको गिरफ्तार करें। मैं आपको तफसील से बात बता रहा हूँ इस वक्त, कुरान से में ये वाक़या जो लिखा है उसका तफसील से मतलब बात, तफसील का कहने का मतलब मैं तर्जुमा नहीं सुना रहा बल्कि उसकी थोड़ा सा वजाहत के साथ बात बता रहा हूँ अपने अल्फाज में। अब मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया कि इनसे कहो कि गाय ज़िबा करें, ठीक है। अब देखो, अब ये वही वाली बात जो मैंने पहले शुरू की थी ना, जो पहले मैं कर रहा था कि बारीकियों में हमारे नबी ने सहाबी को समझाया कि बारीकियों में नहीं जाना चाहिए। जैसे और ये बात मैंने क्यों की आदम अलैहिस्सलाम के हवाले से कि आदम अलैहिस्सलाम और हमारी अम्मा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जन्नत में कितनी मुद्दत तक, कितने अरसे तक रखा था, ये बात जब अल्लाह ताला ने नहीं बताई तो हमें जानने की भी ज़रूरत नहीं है। हाँ, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे क्या कहा था कि गाय ज़िबा करो। अब होना तो ये चाहिए था कि अल्लाह का पैगम्बर, माशाअल्लाह, पैगम्बर भी माशाअल्लाह, मतलब इतने बड़े माशाअल्लाह पैगम्बर जो अल्लाह से हम कलाम होते हैं, कलीमुल्लाह का लक़ब, कलीमुल्लाह अल्लाह से कलाम करने वाले, वो ये कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि गाय ज़िबा करो। अब वो आगे से ये नहीं क्या ठीक है हम गाय ज़िबा करते हैं, गाय ज़िबा करते भी पूछते चाहिए था, गाय ज़िबा कर देते, कोई भी गाय ज़िबा करते और फिर कहते हैं मूसा अलैहिस्सलाम हमने गाय ज़िबा कर दी, अब क्या करें। नहीं, उन्होंने क्या कहा, अच्छा गाय ज़िबा करें तो गाय कैसी गाय, वो गाय कैसी हो, आगे से सवाल कर रहे हैं गाय कैसी हो। तो फिर अल्लाह ताला ने फरमाया से कहो कि गाय जो है गाय ऐसी हो ना उससे खेती का काम लिया जाता हो। वो कहते हैं कि फिर वो उनके सवालात बढ़ते गए। अब वो कह रहे हैं मतलब जो सवाल वो करते मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की वही से वो उनको जवाब देते, फिर वो कहते अच्छा वो हमें जो है ना गाय का रंग भी बताओ। उन्होंने गाय का रंग भी पूछा, हमें गाय का रंग बताओ, गाय का कलर कैसा हो। तो इस तरह से जो सवाल करते जा रहे थे ना वो अपने लिए खुद मुश्किलात बढ़ाते जा रहे थे। अगर वो जो है पहले ही हुक्म पर कोई भी गाय ज़िबा कर देते तो फिर अगला हुक्म क्या था कि गाय का जिसमें गोश्त का कोई भी टुकड़ा जो है वो मकतूल, जो फोत हो गया बंदा, मतलब मकतूल कत्ल हो गया, उसको मारना था। हुआ भी बाद में यही था, लेकिन मैं वो वाक़या इतना तफसील वाला अभी नहीं सुना रहा। मेरा मकसद कहने का ये है कि बारीकी में जाना जो है ना ये खुद अपने आप ही वो मुसीबत में डालने वाली बात है। हाँ, ये बात कर रहा था मैं कि आदम अलैहिस्सलाम, अम्मा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ज़मीन पर भेज दिया। अब वो अपने बच्चों को, अपने औलाद को क्या समझाते होंगे कि बेटा ये अल्लाह ताला के अहकामात हैं, अल्लाह ताला ने ज़मीन पे हमें भेज दिया और अब तुम भी ज़मीन पे रहोगे एक मुद्दत तक, जितनी अल्लाह ने हमारी ज़िंदगी रखी है। तो हर काम की अल्लाह ताला ने हमें ये हदें बता दी हैं और इस तरीके से हमने ज़िंदगी गुजारनी। तो फिर वापस फैसले का दिन जब कायम होगा तो हमने जाना फिर वहीं पर है जन्नत में। अच्छा, एक चीज़ मेरे जहन में और आती है, कई लोग नादानी में कर जाते, कुछ लोग तो खैर नादानी में कर जाते हैं बात, कुछ लोग जहालत में कर जाते हैं बात, और कुछ लोग अगर कुफ्र में करते हैं बात तो फिर मुझे तो अफसोस ही होगा। कुफ्र करना तो बहुत बड़ा जुर्म है। अगर कोई शख्स कुफ्र में कहता है कि भाई जन्नत किसने देखी है, मैं आपसे एक सवाल कर रहा हूँ, अगर आपसे कोई ये सवाल करे, एक तो नादानी में सवाल होता है ना, नादानी में जो सवाल कर रहा है उसको तो आदमी फिर बड़े अखलाक से प्यार से समझाएगा। अब जो जहालत में बात करेगा तो जाहिल आदमी को समझाना भी जो है ना एक ज़रा मुश्किल काम होता है, क्योंकि हज़रत अली का मुझे कौल याद आ गया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये एक नसीहत की है कि जाहिल आदमी से बहस नहीं करो, क्योंकि जाहिल आदमी वो जाहिल है, उसके पास इल्म तो है नहीं है। अब जाहिल आदमी से अगर किसी बात पर आप बहस कर रहे हो जिस पर वो बड़ा डटा हुआ है, तो वो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया कि वो पहले तुमसे बहस करेगा, ठीक है। अब चूँकि वो तुम्हें हरा इसलिए नहीं सकता कि आपके पास इल्म है, उसके पास इल्म नहीं है, वो अपनी जहालत में बस बहस की जा रहा है, तो जब जीत नहीं सकता आपसे तो फिर वो आपका दुश्मन बन जाएगा। मतलब ये हज़रत अली ने नसीहत फरमाई कि जाहिल आदमी से बहस नहीं करो, बस उसको सलाम ही करो। अच्छा, तीसरा मैंने क्या था, कुफ्र में अगर कोई कहता है कि जन्नत किसने देखी है,
تو آپ اس کو بڑے پیار سے، بڑے اخلاق سے اور بڑے ایک روب سے بھی کہہ سکتے ہو کہ آپ کے والد محترم، چاہے آپ ان کو والد محترم مانو یا نہ مانو، دس از اے فیکٹ، ایک حقیقت ہے کہ آدم علیہ السلام، اگر آپ کچھ بھی ہو کسی بھی مذہب کو اگر آپ مانتے ہو، آپ ہو آدم علیہ السلام کی اولاد، یہ بات پکی ہے، آپ بیٹے ہو آدم علیہ السلام کے، وہ ہمارے جد امجد ہیں، صرف میرے نہیں، اس پوری زمین پر جتنے بھی انسان بستے ہیں ہم سب کے ابا محترم آدم علیہ السلام ہی ہیں۔ تو آپ کے والد محترم آدم علیہ السلام جنت صرف دیکھی نہیں ہے بلکہ اس میں رہائش بھی اختیار اللہ کی مہربانی سے کی ہے۔ اور آپ کی اطلاع کے لیے ایک اور بتا دوں، آپ کی والدہ محترمہ اماں علیہ السلام بھی جنت میں رہی ہیں، یعنی کہ ہمارے والدین جو پوری زمین پہ بسنے والے مرد اور عورت ہیں، ہمارے ماں باپ کے بھی ماں باپ کے بھی ماں باپ کے بھی ماں باپ جو ہے وہ جنت میں نہ صرف انہوں نے دیکھی ہے بلکہ اس میں رہے بھی ہیں۔ آپ نہیں مانتے، آپ نہ مانو کہ، لیکن جو حقیقت ہے وہ تو یہی ہے۔ تو پہلے جو میں نے بات کی نا کہ کم علم والے بھی بڑی اچھی بات کر جاتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا فرشتوں سے کہ میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں، تو بھیجنا تو زمین پر تھا، بالکل تھا، لیکن اس سے پہلے کہاں رکھا ان کو؟ جنت میں رکھا۔ اب جنت میں جب رکھا تو جنت میں تو نہ روٹیاں پکانا پڑتی تھی اماں علیہ السلام اپنے خاوند کے لیے، نہ ان کو اپنے لیے اپنے خاوند کے لیے نہ تو چولہا جلانا پڑتا تھا وہاں پہ، کیونکہ وہاں تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں واضح طور پر بتایا کہ جنت میں تو جو جنتی مانگے گا اس کو ملے گا، اس کو مشقت تو کرنی نہیں ہے نا، مشقت نہیں کرنی، نہ کسی خاتون کو وہاں پہ چولہا جلانا ہے، اور نہ ہی اچھا آگے اللہ تعالیٰ نے میں نے یہ بھی بتایا تھا نا کہ بے لباس بھی نہیں رہو گے، مطلب لباس بوسیدہ بھی نہیں ہوگا۔ جب لباس بوسیدہ ہی نہیں ہوگا تو پھر واشنگ مشین لگا کے کپڑے بھی نہیں دھونے۔ کتنی زیادہ سہولتیں تھیں، جب اتنی سہولتوں والی زندگی ملے گی، اور اس کے بعد زمین پر تو آ کے تو پھر سیاپے پڑ گئے نا، سیاپے مطلب پنجابی کا ایک لفظ ہے، سیاپے پڑ گئے، تو وہاں پہ تو پھر کاشتکاری بھی ہے۔ ایک نوالا جو ہم کھاتے ہیں نا روٹی کا، وہ روٹی جو تیار ہوتی ہے، آپ دیکھیں نا وہ کتنی مرحلوں سے گزرنے کے بعد وہ ہمارے ہاتھ میں لقمہ آتا ہے۔ پہلے تو آپ نے کاشتکاری کرنی ہے، کھیتی کرنی ہے، کھیتی اگانی ہے، یعنی فصل اگانی ہے، گندم آپ اگاؤ گے، وہ گندم جب اگے گی بڑی ہوگی، پھر اس کی کٹائی ہوگی، کٹائی کے بعد اس کی صفائی بھی ہوگی، صفائی کے بعد وہ پیسی جائے گی گندم، اور کا جب آٹا تیار ہوگا تو پھر وہ آٹا بھی ڈائریکٹ تو نہیں کھاؤ گے، پھر اس میں پانی ملا کے اس کو گوندا جائے گا۔ اب وہ گوندنے کے بعد پھر اس کے جناب پیڑے بن کے جب وہ روٹی پکتی ہے، پھر وہ ہم انسانوں کے کھانے کے قابل ہوتی ہے۔ اس سے پہلے ہم اس کو ڈائریکٹ نہیں کھا سکتے، مشقتیں اٹھانی پڑی زمین پہ آگے۔ تو یہ مشقتیں اللہ تعالیٰ کی جو حکمت ہے وہ بڑی کامل ہوتی ہے، اللہ کی شان ہی بڑی اونچی ہے نا، اللہ کی تو شان بہت اونچی ہے۔ انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون۔ ہمارے پروردگار کی شان اتنی اونچی ہے کہ جب وہ کسی کام کا ارادہ فرماتا ہے تو اس کام سے کہتا ہے کن ہو جا، فیکون، تو وہ ہو جاتا ہے۔ تو آج کا میرا جو موضوع تھا وہ یہی تھا کہ آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بنایا، اور ان کو پھر اللہ تعالیٰ نے زمین پر ہی بھیجنا تھا، لیکن جنت میں رکھا۔ وہ جنت میں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو پہلے رکھا وہ آپ کو میرا خیال ہے بہت اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آج کا یہ موضوع اپنا ختم کرتا ہوں، اور وما علینا الا البلاغ المبین۔ سورۃ النساء جو نا انہوں نے نہیں دیا، آیت نمبر 30 قرآن مجید میں نبی محمد مصطفیٰ